الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا ونقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون बुजुर्गान मोहतरम मिल्लत इस्लामिया के नौजवानों और पर्दा नशीन ख्वातीन इस्लाम तमाम तारीफें और हर तरह की हमदोसना हर किस्म की बड़ाई हर तरह की बुजुर्गी हमारी और आपकी हर छोटी बड़ी इबादत हर एक रियाजत और हम सब की बंदगी सिर्फ और सिर्फ उस रब्बुल जलाल का हक है वही इसके लायक है और उसी की अल्लाह ताला ने खुद अपनी ये शान बतलाई है कि सारी मखलूकात उसी की इबादत करें और उसी की इबादत में जिंदगी गुजारने को हमारी और आपकी जिंदगी का मकसद करार दिया है दरूद व सलाम हो प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाते गिरामी पर जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने खैर का मुअल्लिम बनाकर भेजा मोहब्बत और उल्फत का पैगंबर बनाकर भेजा लोगों में दुश्मनियां नाराजगियां खत्म करके एक दूसरे का भाई भाई बनकर जीने वाली उखुवत और भाईचारे की तालीम का मुबल्लिग और मुअल्लिम बनाकर भेजा जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के दीन के तमाम मसाइल बड़ी ही वजाहत के साथ हम और अब तक पहुंचाए
जिन्होंने हम और आपको इस दुनिया में जीने का सलीका सिखलाया, अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी का तरीका सिखलाया, आखिरत में अल्लाह तबारक व तआला को राजी कर लेने का रास्ता बतलाया और दुनिया में बेहतर जिंदगी और आखिरत में बेहतर अंजाम से जोड़ने वाली तालीमात हम और आपके सामने तफसील के साथ बयान की है। हाजिरी गिरामी, सफर का महीना चल रहा है, इसी सफर के महीने की आखिरी तारीखों में 27 तारीख को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हिजरत का सफर शुरू हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर के आखिरी अय्याम में अपने घर से निकले तो फिर रबीउल अव्वल की इब्तिदाई अय्याम में 12 रबीउल अव्वल को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुबा पहुंचे, मदीने तक आपका जो सफर था। ये जो सफर हिजरत है वो इन्हीं दिनों के अंदर पेश आया है। हम और आप प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से आयन कब और हिजरत के दौरान और हिजरत के फौरी बाद जो वाकियात पेश आए, जो बातें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन हालात में हम और आपको सिखलाई हैं, अगर इन हालात में सिखाई जाने वाली तालीमात पर गौर करेंगे तो यकीन माने अल्लाह ताला ने बड़े अजीम सबक मेरी और आपकी अमली जिंदगी के लिए इसमें रखे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के सफर हिजरत, आपका सफर हिजरत दरअसल मुसलमानों की ताकत और कुव्वत का आगाज था। बज़ाहिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुपते छुपाते बचते बचाते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से निकलकर मदीना पहुंचे थे, लेकिन आप अगर तारीख पढ़कर देखेंगे तो एक तरह से मुसलमानों की मजलूमियत का, कमजोरी का खात्मा होकर यहां से मुसलमानों की ताकत, उनकी कुव्वत, उनकी शान और शौकत का आगाज हुआ था। इसीलिए हज़रत उमर इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जब मुसलमानों के लिए तारीख का की मुनासिबत मुंतखब की तो इसी हिजरत को मुंतखब किया और सबब यह बताया कि इस हिजरत ने हक और बातिल के फर्क को वाज़ेह करके दिखला दिया। इस हिजरत के जरिए मुसलमानों के गलबे का आगाज अल्लाह तबारक व तआला ने किया है। भाइयों, इस एतबार से हिजरत के फौरी बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पहुंचने के बाद जो कार्रवाइयां अंजाम दी, इन कार्रवाइयों को अगर हम और आप बारीकी से देखेंगे हमें यह समझ में आएगा कि आज हमें और आपको भी अपने हालात सुधारने के लिए किन मामलात पर तवज्जो देनी चाहिए, हम और आपको भी अपने मामलात को सुधारने संवारने के लिए किन बुनियादों पर काम करना चाहिए, कहां से हमें हकीकी मामलों में कुव्वत और ताकत मिलेगी। ये बातें मुझ और आपको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत सिखलाती बतलाती। वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं इस नुक्ते में तफसील से जाके गुफ्तगू करूं, लेकिन मैं यहां से एक बात सिर्फ आज आपके सामने लेना चाहता हूं और उसको इसकी वजाहत करना चाहता हूं, ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंचने के साथ ही जिन कामों का आगाज फरमाया, जो इकदाम अल्लाह के नबी ने किए, उनमें से एक बात यह थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा मस्जिद नबवी की बुनियाद रखी और उसकी तामीर करवाई, जहां सारे मुसलमानों को पंच वक्त नमाजों के लिए इकट्ठा होना जरूरी करार दिया गया। जब नमाज फर्ज करार दी गई, बाजमात नमाज जब फर्ज करार दी गई तो मस्जिद को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नए समाज, नया मुआशरा और नई बस्ती की बुनियाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद को बनाया। यह बात अगर आप देखेंगे, ईमान, अकीदा, इबादत और लोगों की तरबियत का जहां तक मामला है, यह मस्जिद इन तमाम मकासिद को पूरा करने का एक मुकाम है और इसके साथ साथ लोगों में इज्तिमाईयत का एहसास, हम सब मिलकर एक हैं, हम एक दूसरे के दस्तों बाजू हैं, हम एक दूसरे की ताकत हैं, ये सारी बातें इस मस्जिद की तामीर से जुड़ी हुई। लेकिन दूसरा अहम काम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो किया वो क्या था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार और मुहाजिरीन के दरमियान भाईचारा करवा दिया। अंसार और मुहाजिरीन को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाई भाई बना दिया। अरब का मामला ये था, अरब के लोगों का मामला तो ये था कि वो खुद अपने कबीले के भी जब पराए कबीले से लड़ने की बात होती तो पराए कबीले के मुकाबले में अपने कबीले के सगे भाई नजर आते, लेकिन बात कबीले की ना होकर कबीले के अंदर की होती
तो अपने आप को एक दूसरे का दुश्मन समझते थे, कोई किसी का दोस्त खैर खा नहीं था। हत्ता कि अरबी जबान में एक मजल है, अरबों से अगर पूछा जाता तुम्हारा सबसे बड़ा दोस्त कौन है, कहता था इब्न अम्मी, मेरा चचाजाद भाई मेरा सबसे बड़ा दोस्त है। और उसी से पूछा जाता तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन कौन है, तो यही कहता इब्न अम्मी, मेरा चचाजाद भाई मेरा सबसे बड़ा दुश्मन है। ये वो मुआशरा था जो अरब के अंदर था। जब परायों से लड़ाई की बात होती तो कबीला पूरा एक हो जाता, लेकिन बात अगर कबीले की ना होती, आपस की होती, तो मोहब्बत के बजाय नाराजगी दुश्मनी की बुनियाद पर ये जीने वाले लोग थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे जाहिलियत सदा मुआशरे को, जाहिलियत में मुब्तला ऐसे मुआशरे को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सबक पढ़ाया, सिखाया, उनको समझाया और उनको अमल करके दिखलाया कि तुम मुसलमान हो, मोमिन हो, और तुम्हारा आपस में एक दूसरे के साथ रिश्ता भाई भाई का है। जरूरी नहीं कि तुम्हारे दरमियान कोई खूनी रिश्ता हो, जरूरी नहीं कि तुम्हारे दरमियान कोई मफाद का रिश्ता हो, जरूरी नहीं कि तुम्हारे दरमियान किसी मामले का रिश्ता हो कि तुम आला हो मैं अदना, तुम मेरे जिम्मेदार हो मैं तुम्हारा मातहत हूं। जरूरी नहीं कि हमारे तुम्हारे दरमियान कोई और वास्ता हो, तुम मुसलमान हो मैं मुसलमान हूं, इस्लाम मेरे तुम्हारे दरमियान एक ऐसी कड़ी है, एक ऐसी तोहफा, एक ऐसी रस्सी है जिसने हमें आपस में जोड़ दिया है, बांध दिया है, अब आपस में हम एक दूसरे के भाई हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला की कितनी बड़ी नेमत थी, ये कितनी बड़ी दौलत थी, आप अंदाजा लगाएं। खुतबे मसनूना के बाद जो आयत करीमा मैंने आप हजरात के सामने पढ़ी, उस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया वअतसिमू बिहब्लिल्लाही जमीअन वला तफर्रुकू, तुम सब अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से थाम लो, मिलकर मजबूती से थाम लो। वला तफर्रुकू, आपस में इख्तिलाफ ना करो। वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इन कुंतुम अअदाअ, याद करो कि अल्लाह ताला ने तुम पर यह एहसान किया था, ये नेमत अल्लाह ने तुम्हें दी थी कि तुम आपस में एक दूसरे के दुश्मन थे। तुम्हारे ताल्लुकात की बुनियाद नाराजगियों पर, दुश्मनियों पर थी, लेकिन अल्लाह ने यह इनाम किया कि अल्लाह ताला ने तुम्हें भाई भाई बना दिया, तुम्हारे दिलों को साफ किया, अल्लाह ने तुम्हें करीब लाया, वो नबी लाया जिस नबी की हर तालीम तुम्हें आपस में जुड़ना सिखाती है, तुम्हें भाई भाई बनना सिखाती है। वज़्कुरु निअमतल्लाहि अलैकुम इन कुंतुम अअदाअन फअल्लफ बैन कुलूबिकुम, अल्लाह ताला ने क्या किया, तुम्हारे दिलों को आपस में जोड़ दिया। यहां मामला लोग आपस में मिलते हैं, आदमी आदमी से मिलता है, दिल अगर कम किसी से मिलता है। यह समाज अल्लाह के नबी ने नहीं बनाया कि आदमी सामने देखे तो मुस्कुराए, दिल में नाराजगी रखे, ये समाज मिटाकर अल्लाह के नबी ने जो मुआशरा कायम किया, फअल्लफ बैन कुलूबिकुम, तुम्हारे रिश्ते को, दिलों का रिश्ता अल्लाह ताला ने बना दिया, तुम आपस में एक दूसरे से दिल से भाई बना दिए गए। ये अल्लाह ताला की नेमत थी। फअसबहतुम बिनिअमतिही इख्वाना, अल्लाह ताला की इसी नेमत की ये करिश्मा साजी थी, अल्लाह ताला की इसी नेमत का ये नतीजा था, अल्लाह ताला की इसी नेमत का ये असर था कि तुम आपस में भाई भाई बन गए। वो जो कहते थे कि मैं तुम्हारा दुश्मन तुम मेरे दुश्मन, और दुश्मनी पर फख्र किया करते, जमाने जाहिलियत का मामला क्या था आपको पता है, उनके नजदीक दुश्मनी निभाना ताकतवर होने की अलामत थी। वो समझते थे कि मेरे जितने दुश्मन में उतना बड़ा ताकतवर आदमी, मैं जितने लोगों से मैं पंगा लिया रहूंगा उसी कदर ज्यादा मैं बड़ा अजीम आदमी। अल्लाह के नबी ने मिटा दिया, कहा ये जाहिलियत है, इसका खातिमा करके अल्लाह के नबी ने भाई भाई बना दिया। क्या तो फासबा तुम बिनिअमतिही इख्वाना, तुम अल्लाह ताला की इस नेमत के फ़ज़्लो करम का नतीजा, अल्लाह के फ़ज़्लो करम का नतीजा और इस नेमत का नतीजा है कि तुम आपस में भाई भाई बन गए। हाजिर गिरामी, आज जो बात आज आपके सामने इस दुनिया को दोहरा कर कहना चाहता हूं कि भाइयों, हम सब एक हैं जब हमारे दिल एक हो, हम सब एक हैं जब हमारे नजदीक इस्लाम की बुनियाद पर, दीन की बुनियाद पर, इस्लामी उखुव्वत की बुनियाद पर एक दूसरे को अपना भाई समझने का मिजाज पैदा हो, हम अपने नफ्स की तरबियत करके खुद को एक दूसरे का भाई बनाएं। ये इस्लामी शरीयत की अहम तालीम है, बड़ी अहम बुनियाद है। आप देखो सहाबा ने क्या किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाईचारा करवाया, अंसारो मुहाजिरीन को आपस में भाई बना दिया। सहाबा ने क्या किया, सहाबा ने क्या किया, सहाबा ने आपस में यह किया कि जितने मुहाजिर आए थे ना उनके सर पे छत है, मकान भी नहीं, उनके पास कारोबार भी नहीं,
उनके पास अपनी घरबार का घरबार भी नहीं, उनके पास अपने रिश्तेदार भी नहीं, पैरों तले जमीन नहीं, आसमान के ऊपर छत नहीं, सर के ऊपर छत नहीं, इस हालत में आए वो महाजिरों को भाई जब अल्लाह के नबी ने कहा तो ऐसा भाई समझा कि अपने कारोबार में हिस्सेदार बना लिया। कहा मेरे कारोबार का आधा कारोबार में तेरे हवाले करता हूं, मेरे कारोबार का आधा कारोबार तेरे हवाले करता हूं, मेरी जरूरत की चीजों में से ले जो चाहे ले ले, लेकिन तू मेरा भाई है, मैं अपने भाई की हैसियत से कुर्बानी दे रहा हूं। हत्ता के अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु से उनके अंसारी भाई ने यह कहा कि देखो मेरी दो बीवियां हैं, इन दोनों बीवियों को तुम देख लो, पर्दे का हुक्म नाज़िल हुआ नहीं था, कहा दोनों बीवियों को तुम देख लो, इनमें से जो अच्छी लगे बता देना, मैं उसको तलाक दे दूंगा, तुम उससे शादी कर लेना। भाइयों इस्लामी उखुव्वत का मतलब क्या होता है, इस्लामी भाईचारे का मतलब क्या होता है, एक मुसलमान दूसरे के लिए कितनी, दूसरे मुसलमान के लिए कितनी अहमियत रखता है, हमारा रिश्ता कैसा है, सहाबा की इन अमली मिसालों और नमूनों में डूबकर हम और आपको सोचना चाहिए, इन मिसालों को हमें अपने दिमाग में बिठाकर सुबह शाम इस पर गौर करना चाहिए और अपना मुहासबा करना चाहिए कि हम उतने ना बन सके, ना बन सके करीब तो पहुंचने की कोशिश करें, उनके करीब तो जाने की कोशिश करें, ये तो कम से कम हम और आपको होना चाहिए। भाइयों याद रखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी इस्लामी उखुव्वत पर दारोमदार रखकर, इसी भाईचारे पर दारोमदार रखकर मुस्लिम मुआशरे की बुनियाद रखी, मदीना में मुसलमानों की मजबूत ताकत कायम हुई, जहां से मुसलमानों की ताकत का आगाज हुआ वहां इस बुनियाद पर मुसलमान कायम थे कि हम भाई हैं और हमारे दरमियान कोई चीज तफरका नहीं डाल सकती, कोई चीज तफरका नहीं डाल सकती, हमारे दुनियावी मफादात तफरका नहीं डाल सकते, हमारे और आपके खानदान कबीले तफरका नहीं डाल सकते, हमारी निस्बतें तफरका नहीं डाल सकती, इस इस्लामी उखुव्वत के मुकाबले में सारी पहचानें दूसरे नंबर पर आ जाएंगी सिवाय अल्लाह तबारक व तआला के दीन की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे हुनैन के मौके पर एक मुकाम पे आपने पड़ाव डाला हुआ, एक अंसारी सहाबी एक मुहाजिर सहाबी के दरमियान कुछ अनबन हो गई, इंसान थे हमारी तरह उनके भी मामलात होते थे, दिलों में नाराजगियां उनके भी पैदा होती थी, क्या हुआ अंसारी ने आवाज दी यार अंसार है अंसार के लोगों मेरी मदद के लिए आओ मेरा सपोर्ट करो, मुहाजिर ने आवाज दी यार मुहाजिरीन है मुहाजिरों मेरी मदद के लिए आओ, करीब था साहबी कहते करीब था कि ये दोनों ग्रोह आपस में टकरा जाते लड़ जाते, करीब था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर खींचते हुए बाहर निकले, चादर संभालने का भी आपने ख्याल नहीं किया, दौड़ते हुए आए और आकर दोनों को डांटा और कहा ऐसा बिना वजह भी अबान बैना दोहरा नहीं तुम, अभी मैं तुम्हारे दरमियान मौजूद हूं, जमाने जाहिलियत की तरह आ गए अपने असर पर, जमाने जाहिलियत की तरह लौट गए वापस, कहने लगे ये मेरा कबीला ये तेरा कबीला, ये मेरी जमात ये तेरी जमात, ये अंसारी व मुहाजिर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा दऊहा फइन्नहा मुमकिना, इन दावों को छोड़ दो ये बड़े बदबूदार दावे हैं बड़े बदबूदार नारे हैं। सुभान अल्लाह अंसार अल्लाह का दिया हुआ लकब है, मुहाजिर अल्लाह ताला का दिया हुआ लकब है, लेकिन ये सही लकब भी गलत मकसद के लिए इस्तेमाल हो अल्लाह के नबी ने कहा यह बदबूदार है। सुभान अल्लाह भाइयों इस्लामी हुकूमत और भाईचारे की फिक्र करो, भाई भाई बनने की कोशिश करो। आज अफसोस है हम ये समझते हैं इस्लामी हुकूमत का मतलब ये है कि तमाम जमातें एक होना है, वो जमातें बाद में होती हैं, अफराद को आपस में एक दूसरे का भाई बनना चाहिए, मैं आपको भाई समझो आप मुझे भाई समझे, आप अपने पड़ोसी को अपना भाई समझे आपका पड़ोसी आपको भाई समझे, हम एक दूसरे के खैर का बने, इस्लामी शरीयत की वो अहम तालीम है जहां से हमारी शान और शौकत का आगाज होगा। और इससे आगे बढ़कर मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरे और आपके तीनों ईमान के बहुत से मामला हैं इस इस्लामी उखुव्वत की बुनियाद पर कायम है, अगर इस्लामी उखुव्वत और भाईचारा हमारे अंदर नहीं आया तो हम इस्लाम के बड़े हिस्से पर अमल करने से महरूम रह जाएंगे, इस तरह आपकी जन्नत का खसारा मेरी जन्नत का खसारा जहन्नम से दूर होने का जो मामला उसमें हम भी नाकाम आप भी नाकाम, ये हमारी और आपकी दुनिया से आगे बढ़कर हमारी और आपकी आखिरत का मामला, ये इस्लामी हुकूमत और भाईचारे का मामला, इसका दुनिया में जो फायदा है सो है लेकिन इससे बढ़कर ये मेरी और आपकी आखिरत का मामला, इसलिए एक मुसलमान को अपना भाई समझने की फिक्र हम और आप करने की कोशिश करें। भाइयों
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات سمجھاتے ہوئے فرمایا, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا واللہ لا یؤمن, یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک پورا پورا مومن نہیں ہو سکتا, پورا مسلمان نہیں ہوتا, پکا اور صحیح مسلمان نہیں ہوتا, کامل درجے کا مومن اس وقت تک نہیں ہو سکتا, حتی یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ, یہاں تک کہ اپنے آپ کو اس مقام پہ لائے جہاں آدمی وہی جو اپنے بھائی کے لیے پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. بھائیوں, اس حدیث کو صحیح معنوں میں اگر ہم نے سمجھ لیا, خود ہمارے اپنے نفس کی تربیت کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث کافی. آج ہمارے معاملات کیسے ہیں آپ دیکھو, ہمیں سے بہت سارے لوگ کہتے ہیں بھائی میرا تم سے کوئی لینا نہیں, تمہارا مجھ سے کوئی لینا دینا نہیں, ہمارا ایمان پورا نہیں ہوا. ہم کہتے ہیں آپ اپنی دنیا میں رہیں, میں اپنی دنیا میں رہتا ہوں. اسلام کہتا آپ کا ایمان پورا نہیں ہوا, اسلام کہتا آپ کا ایمان پورا نہیں ہوا. آپ کہتے ہیں تم تمہاری دنیا میں رہو, میں میری دنیا میں. اسلام کہتا ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا. دوسرا درجہ کیا ہے, آدمی یہ کہتا میں کسی کو تکلیف نہیں دیتا. صحیح ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده, کامل مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. آپ اگر اس درجے میں آ رہے ہیں کہ بھائی میری طرف سے کسی کو تکلیف نہیں, میری زبان سے, میرے کاموں سے کسی کو تکلیف نہیں, آپ نے یقیناً ایمان کے ایک درجے کو پایا ہے, لیکن ابھی بھی آپ کا درجہ پورا نہیں. اگر آپ کا تعلق دوسرے مسلمان سے صرف اتنا ہے کہ مجھ سے کسی کو تکلیف نہیں ہے اور میں نے سمجھ لیا حق ادا ہو گیا, نہیں, ابھی ہمارا اور آپ کا ایمان مکمل نہیں ہوا. تیسرے درجے میں ہم نے سے بعض لوگ کیا سمجھتے ہیں, جو میرے ساتھ اچھا ہے میں اس کے ساتھ اچھا ہوں, جو محبت سے ملتا ہے میں اس سے محبت سے ملتا ہوں, جو مجھے سلام کرتا ہے میں اسے سلام کرتا ہوں. اسلامی شریعت کہتی ہے کہ پہلے والوں کے مقابلے میں تم بہتر ضرور ہو, پہلے والوں کے مقابلے میں تم اچھے ضرور ہو, کہ تم اچھے کا بدلہ اچھائی سے دیتے ہو, جو تمہارے ساتھ اچھا ہے اس کے ساتھ اچھے رہتے ہو, لیکن تم بھی پورے نہیں ہو, تم بھی اسلام کی نظر میں ابھی پورے نہیں ہو. آج معاف کرے, بڑی مشکل سے ہم اور آپ اس مقام تک پہنچ پاتے ہیں جہاں ہم یہ کہتے ہیں جو میرے ساتھ اچھا میں اس کے ساتھ اچھا, اور جو میرے ساتھ برا میں اس کے ساتھ برا, اور جس کا میرے ساتھ کوئی معاملہ نہیں اس کا میرا بھی میرا بھی اس کے ساتھ کوئی معاملہ نہیں. اسلام کہتا ابھی آپ پورے نہیں ہوئے. آپ اور میں پورے کب ہوتے ہیں؟ پورے اس وقت ہوتے ہیں جب دل میں یہ خیال لے کر جیے اور اس کے لیے عملاً کوشش کریں, جذبہ ہو, ارادہ ہو, کوشش ہو. ہم اور آپ کے سامنے جب موقع آئے تو بڑھ کر ہاتھ میں لے لیں. وہ کیا ہے کہ میں ہمیشہ کوشش کروں گا کہ میں جو اپنے لیے چاہتا ہوں وہی میرے بھائی کے لیے میں چاہوں گا. اور میں اپنے لیے کیا چاہتا ہوں, دو لفظوں میں اگر بات کریں, دنیا کا ہر فائدہ جو میری دنیا آخرت کو بنا سکے وہ مجھے چاہیے. میرے دل میں یہ خیال ہونا چاہیے کہ جس طرح میں اپنے لیے ہر فائدے کی چیز چاہتا ہوں, اگر میرے کسی بھی مسلمان بھائی کا مجھ سے فائدہ ہو سکے میں ضرور اس کا بھی بھلا کرنے کی کوشش کروں گا. بھائیوں, اس معیار پہ اپنے آپ کو پرکھ کر لیں. پہلا درجہ یہ ہے کہ میں اپنا فائدہ چاہتا ہوں, اور اسی طرح میں چاہتا ہوں کہ میرے ذریعے میرے بھائیوں کا فائدہ ہو, گرچہ کوئی معاملہ نہیں, میرا رشتہ نہیں, میرا ناتا نہیں, میرا کوئی معاملہ نہیں, وہ مسلمان ہے, لیکن میری کوشش یہ ہے کہ میں جب اپنے لیے چاہتا ہوں کہ فائدہ حاصل کروں تو میرے بھائی کا بھی فائدہ ہونا چاہیے. اور دوسرا درجہ کیا, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے قسم کے نقصان سے بچے, کوئی ہمارا نقصان نہ کرے. فکر یہ بھی ہونی چاہیے جس طرح میں اپنے آپ کو نقصان سے بچنا بچانا چاہتا ہوں, میرا اپنا کوئی بھائی نقصان سے دو چار نہ ہو, اگر وہ نقصان سے دو چار ہونے والا ہو میں اس کا مددگار بن کر اس کے لیے کوشش کروں کہ اس کو نقصان نہ ہونے پائے. اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو سکھایا, کہا تم میں سے کوئی بھی کامل مومن اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک اپنے بھائی کے لیے, مسلمان کے لیے, ایک مومن کے لیے وہی بات پسند نہ کرنے لگ جائے جو بات اپنے لیے پسند کرتا ہے. میں اپنے لیے جیسا ہوں اپنوں کے لیے بھی ویسا ہی ہوں, پرایوں کے لیے بھی ویسا ہی ہوں, ہر مسلمان کے لیے میرے دل میں یہی بات. اسی لیے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عام معمول, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسلام پر بیعت لیتے تھے, ایمان کی باتوں پر بیعت لیتے تھے, لیکن حضرت جابر کہتے ہیں اللہ کے نبی نے خاص طور پر مجھے بیعت لیتے ہوئے جب اسلام میں قبول کر رہا تھا, اقرار کر رہا تھا اللہ کے نبی کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر کہ میں مسلمان ہو رہا ہوں, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پہ تلقین کروائی وَالنُّصْحِ لِكُلِّ مُسْلِمٍ, بیعت کرو, اقرار اس بات پر بھی کرو کہ آج کے
کے بعد ہر مسلمان کے خیرخواہ بن کر زندگی گزارو گے، ہر مسلمان کا بھلا چاہنے والے بن کر زندگی گزارو گے. حضرت جابر کہتے ہیں میں نے اسی پر اقرار لیا، بیعت کی اللہ کے نبی کے ہاتھ میں ایمان لاتے ہوئے، میں نے کہا آج کے بعد میں ہر مسلمان کا خیرخواہ بن کر زندگی گزاروں گا. میرے بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ ہم مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں. میں نے ابھی جو حدیث آپ کے سامنے پڑھی کہ ہم نے تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے لیے جو چاہتا ہے وہی اپنے بھائی کے لیے چاہے. نبی علیہ السلام کی اس حدیث کے بارے میں امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ نے کہا ہے یہ حدیث ان حدیثوں میں سے ایک ہے جن پر کل اسلام کا دارالمدار ہے. سبحان اللہ، یعنی اسلام کی بنیاد جن حدیثوں پر ہے. اگر ساری اسلامی تعلیمات کا نچوڑ نکال کر چند حدیثیں بیان کی جائے کہ گنی چنی چند حدیثیں یہ پورے دین کا نچوڑ ہیں، تو ان میں سے یہ حدیث لازمی ہوگی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر اس حدیث پہ عمل نہیں ہوا تو تمہارا میرا اسلام ادھورا، تمہارا میرا ایمان ادھورا. ہم ادھورے مسلمان، ہم ادھورے مومن، ایک دوسرے کے بھائی بندے کی فکر کریں. بعض اہل علم نے لکھا ان هذا الحديث قاعده من قواعد الاسلام، یہ حدیث اسلام کی بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے. اسلام کی بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے کہ مسلمان آپس میں ایک دوسرے کو اپنا بھائی سمجھے. بھائیوں، آج آپ کے سامنے میں یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں، ویسے تو روزمرہ کے معاملات میں ہم اور آپ کو ان میں سے ہر ایک بات کو اپنی زندگی کے اندر اپنانا ہی چاہیے، لیکن خاص طور پر میں یہ بات بتانا چاہوں گا کہ جب کسی مسلمان کے ساتھ کوئی معاملہ ہو، کسی کو کوئی تکلیف دی جائے، ستانے والا مسلمان ہو، ستانے والا غیر مسلم ہو، اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کسی کو ستایا جا رہا ہے تو آپ مضبوطی سے اس کے ساتھ کھڑے رہے. آج آپ کے سامنے یہ بات میں اٹھا رہا ہوں، وجہ یہ ہے کہ اس وقت ملک کے اندر ایک ایسی صورتحال ہے، ایک ایسی فضا عام ہے، ایک ایسا ماحول عام ہے کہ دین کی خدمت کرنے والے لوگ دین کی خدمت کرنے کی وجہ سے اٹھائے جا رہے ہیں، دین کی خدمت کرنے کی وجہ سے ستائے جا رہے ہیں. ایک عام مسلمان کا اگر مسلمان پہ اتنا حق ہے، ایک عام مسلمان کے، ایک مسلمان کے لیے اتنا مقام اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، تو پھر بتاؤ وہ جو آپ کے دین کا خدمت گزار ہو، وہ جو انسانیت کا خدمت گزار ہو، خامخواہ ناحق اگر ان کے خلاف اس قسم کا کوئی اقدام ہو، تو پھر ہمارے اور آپ کے دلوں کے اندر ان کے لیے تڑپ ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے. اس وقت آپ اور میں یہ بات سمجھ لیں کہ چاہے ہم کسی بھی حوالے سے اپنا دامن بچاتے رہیں، میرا معاملہ نہیں، مجھ تک آیا نہیں، مجھے اگر آئے گی تو میں بات کروں گا، لیکن یاد رکھو بھائیو، آپ اپنے آپ کو آپس میں ایک جماعت، ایک گروہ نہ سمجھیں، لیکن سامنے والے ضرور آپ کو ایک گروہ سمجھ کر آپ کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں. ایسی صورت میں آپ کی میری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور آپ مضبوطی کے ساتھ کھڑے رہیں. سبحان اللہ، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم اخ المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. المسلم اخ المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. لا یظلم، اب اس بھائی چارے کا تقاضا کیا ہے؟ زبان سے صرف کہنا ہے کہ ہاں میں بھائی سمجھتا ہوں؟ کیا زبان سے صرف ماننا ہے کہ ہاں میں اسے اپنا بھائی مانتا ہوں؟ کہا نہیں، اس کے تقاضے ہیں، اور تقاضے یہ ہیں کہ لا یظلم، کبھی کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کے ظلم نہیں کرے گا. اگر آپ کے دل میں ایمان ہے، ایمان کے کمال کو آپ پانا چاہتے ہیں، اور آپ کے اندر اسلامی قوت ہے، اسلامی بھائی چارے کا جذبہ ہے، لا یظلم، ایک مسلمان کبھی دوسرے مسلمان پہ ظلم نہیں کرے گا، نہ کبھی کسی کو تکلیف نہیں دے گا، ظلم نہیں کرے گا. آپ اگر ظالم ہیں، ظلم آپ سے ہو رہا ہے، تو پھر آپ نے اپنی اسلامی قوت کے تقاضے کو پورا نہیں کیا. ولا یسلم، اللہ کے نبی نے دوسری بات بیان فرمائی کہ اپنے مسلمان بھائی کو اس کے دشمن کے حوالے کر کے نہیں چھوڑے گا. ولا یسلم، اپنی اسی مدد سے ہاتھ کھینچ کر اس کو حوالے نہیں کرے گا، دشمن کے رحم و کرم پہ نہیں چھوڑے گا. ولا یسلم، اس کو دشمن کے حوالے نہیں کرے گا. سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا تقاضا یہ ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ بات یاد رہنی چاہیے کہ اگر کسی بھی مسلمان کو ذرا برابر تکلیف پہنچتی، اس کا درد ہمیں محسوس ہونا چاہیے، ہمیں محسوس کرنا چاہیے
कि हमारा अपना भाई है जिसे तकलीफ दी जा रही है, हमारा अपना भाई है जिसे सताया जा रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत नुमान इब्ने बशीर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मसलुल मुमिनीन फी तवादिहिम व तराहुमिहिम व तआतुबिहिम मसलुल जसदिल वाहिद اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى। अल्लाह के नबी ने कहा मुसलमान का मुसलमान से रिश्ता कैसा, एक मोमिन का दूसरे मोमिन से रिश्ता कैसा, एक का दूसरे से ताल्लुक कैसा है। अल्लाह के नबी ने कहा इनकी मिसाल एक जिस्म की जैसी, ये सब आपस में मिलकर एक जिस्म है, कि जिस्म के किसी एक हिस्से को तकलीफ पहुंचे, पैर में चोट आ जाए, जिस्म में कहीं और कोई तकलीफ आ जाए, तदाअ लहु साइरुल जसदी बिस्सहरी वल हुम्मा, दर्द की शिद्दत अगर हो, शरीर किस्म का दर्द हो, पैर में दर्द हो तो बाकी जिस्म सो नहीं जाता कि ये पैर में दर्द हो रहा है, पैर को सोने दो, सारी रात पूरा का पूरा बदन, पूरा का पूरा जिस्म बुखार में भी तपता है, नींद से भी महरूम रहता है, बेख्वाबी का शिकार रहता है, वो पैर का दर्द पैर का नहीं रहता, हाथ का दर्द हाथ का नहीं रहता, पेट का दर्द पेट का दर्द नहीं होता, वो जहां भी तकलीफ हो सारा जिस्म उसे महसूस करता है। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुसलमान का मामला दूसरे मुसलमान के साथ ऐसा ही है कि वो दूसरों के हवाले अपने भाई को करके कभी नहीं छोड़ता है, कभी अपने किसी भाई की मदद से पीछे नहीं हटता है, लायुस्लिमो, वो अपने भाई की मदद अपने भाई को दुश्मन के हवाले नहीं करता। और आगे फरमाया वमन कान फी हाजती अखी कान अल्लाह फी हाजती, अल्लाह के नबी ने फजीलत भी सुनाई, कहा मुसलमान मुसलमान का भाई है उसका एक तकाजा यह भी है, आपका भाई जरूरतमंद है उसकी मदद में उसके साथ खड़े रहो, उसके साथ खड़े रहो, फायदा क्या होगा, कान अल्लाह फी हाजती, तुम लोगों की जरूरत में खड़े रहोगे अल्लाह ताला तुम्हारी जरूरत में तुम्हारे साथ होगा, तुम लोगों की मदद करोगे अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करेगा। और अल्लाह के नबी ने फरमाया वमन नफस अल मुमिन कुरबा मिन कुरबिद दुनिया, किसी भी मुसलमान की दुनियावी तकलीफों में से कोई तकलीफ हम और आप दूर करते हैं, कोई तिजारत में परेशान है, कोई घरबार में परेशान है, कोई ना हम किसी की तरफ से सताया जा रहा है, कोई आदमी ताकत का इस्तेमाल कर रहा है, कहीं से भी आप देखते हैं किसी आदमी के साथ कोई तकलीफ में मुतला है, बीमार है, इलाज के लिए पैसा नहीं है, या फिर वो जहनी तौर पर परेशान अपने मामला सुलझा नहीं पा रहा, कोई भी मदद आपसे हो सकती है, अगर आप किसी मुसलमान की दुनियावी तकलीफों में से किसी तकलीफ को दूर कर दें, रोजे कयामत अल्लाह ताला आपकी तकलीफों में से एक तकलीफ को दूर कर देगा। यह सौदा बड़ा जबरदस्त सौदा है, हम क्या कर पाएंगे किसी की मदद, हमारी हैसियत क्या, हमारी ताकत क्या, हम जरा सा कोशिश कर सकते हैं, चल फिर सकते हैं, लेकिन रोजे कयामत सारी दुनिया देकर भी जो नेकी नेकी हम खरीद नहीं सकते, आज की छोटी मदद के बदले अल्लाह ताला कल हमारा मददगार हो जाएगा। आज हम एक मुसलमान की परेशानी दूर करेंगे, रोजे कयामत अल्लाह ताला दूसरे उस मुसलमान की परेशानी को दूर करेगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में एक मुसलमान के मुसलमान का भाई होने का यह भी तकाजा बयान फरमाया, अल्लाह के नबी ने कहा वान सतरा मुस्लिमन सतरहुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा, किसी मुसलमान की कोई खराबी, कोई ऐब, कोई कमजोरी, कोई गलती, कोई गुनाह आपकी नजर में आ जाता है, अगर आप उसकी इस्लाह करें इस्लाह कीजिए, अगर आपसे नहीं हो सकती आपसे बेहतर कोई आदमी इस्लाह कर सकता है उस तक जाकर बताइए जायज है इस्लाम की नजर है, और अगर आपसे इस्लाह नहीं हो रही सामने वाले को बताकर भी इस्लाह नहीं हो सकती, इस्लाम कहता फिर उसके आयत को छुपा दो, इस्लाम कहता फिर उसके आयत को छुपा दो, उसके आयत को बाजार में ना उछालो, लोगों ने उसे नंगा करने की फिक्र ना करो, भाई है आपका, वो भाई है आपका, आपके भाई का ऐब आपका ऐब है, हाँ उसकी इस्लाह की फिक्र करो, खुद समझा सकते हो, खुद मना कर सकते हो, अगर तुम्हारा अपना है और अल्लाह ने तुम्हें हाथ का इख्तियार दिया ताकत इस्तेमाल करने का, डांटो डटो, अगर औलाद है तो तरबियत के लिए तरबियत वाली मार मारो, ये सब करो, अगर तुम्हारी ताकत से बाहर है तो सिर्फ इस सूरत में कोशिश करो जब तुम उसकी इस्लाह कर सकते हो, अगर इस्लाह नहीं कर सकती तो फिर उसकी पर्दापोशी करो, छुपा दो उसके आयन को। हमारा मामला यह है कि हमारी कोशिश किसी के मसले को हल करके उसे सुधारने की नहीं होती, किसी आदमी का अगर कोई आयब नजर आ गया तो उसके उस आयब की इस्लाह करने की फिक्र नहीं होती, उसके मुकाबले में बाजार में हम उछालने वाले ज्यादा, बाजार में उछालना हमारा और आपका मशगला है, और अफसोस तो उस वक्त होता है आम मुसलमानों का रवैया, आम मुसलमानों का रवैया क्या होता है, उनका रवैया यह होना चाहिए
अगर कोई आदमी नाहक किसी का मामला आपके सामने जिक्र कर रहा है, आपको सुनना नहीं चाहिए, आपको सुनना नहीं चाहिए। जो आदमी आज किसी और की खराबी आपके सामने बयान कर रहा है, कल आपकी खराबी उसके सामने जाके बयान करेगा। आज आपको उसकी बातें सुनकर अच्छा लग रहा है, किसी का आय, किसी के घर का मामला, किसी के खानदान की इज्जत उछाली जा रही है आपके सामने और आपको अच्छा लग रहा है। आप ये भी समझ लो आज मौका उनका है, इसी तरह कल आपके घर की आपकी कोई गलती लेकर सामने कर सकता है। नहीं, ये इस्लामी समाज नहीं, इस्लामी माशरा नहीं। इस्लामी समाज में भाई भाई होता है, हर मुसलमान एक दूसरे का भाई होता है, ऐब को छुपाया जाता है। इस्लाह की कोशिश अपनी जगह, लेकिन उससे हटकर ऐब को छुपाना ये हमारे और आपका मामला होता है। भाइयों, मैं जो बुनियादी पैगाम आज आपको देना चाहता हूं, आज हम इतने कमजोर क्यों हो गए, इतने सस्ते क्यों हो गए, लोगों के लिए इतना आसान टारगेट क्यों हो गए, आज ये मामला इतना आसान क्यों हो गया कि बड़े से बड़ा आलिम, बड़े से बड़ा जिम्मेदार भी राह चलते ऐसे उठा लिया जाता है जैसे कोई चोर उछलता हो, ऐसे जिम्मेदार आदमियों को उठाकर भी क्यों ये नौबत आई। हमारी ये हैसियत इसलिए कि हम ये उखुवत के जज्बे को भुला दिया, हमको फर्क नहीं पड़ता। आग लगी है तो पराए के घर में, मेरा घर तो महफूज है। और जालिमों को यह नहीं पता, नादानों को यह नहीं पता, आग चाहे छोटी चिंगारी की शक्ल में लगे, वक्त रहते बुझाई नहीं गई तो कल तुम्हारे घर की बारी जरूर आएगी, कल तुम्हारे घर तक ये आग जरूर पहुंचेगी। इसलिए भाइयों, मजलूम के साथ खड़े होकर जालिम के खिलाफ जालिम को सबसे याद दिलाने की कोशिश करो। याद रखो भाइयों, इस्लामी शरीयत ने हम और आपको एक बड़ा अहम ज़ाबिता दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मतलब सहाबा के सामने का उन सुराखा का वालिमन और मजलूमा है, उन सुराखा का वालिमन और मजलूमा, तुम अपने भाई की मदद करो चाहे वो जालिम हो या मजलूम हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबानी ये बात सुनकर सहाबा को ताज्जुब हुआ, इसलिए कि सहाबा जानते थे भाई मजलूम हो उसकी मदद करो, ये तो इस्लाम सिखाता है। भाई जालिम हो फिर भी भाई के साथ दो, ये तो इस्लाम की तालीमात नहीं है। सहाबा ने अल्लाह के नबी से जो सीखा है उसकी रोशनी में सहाबा के लिए ताज्जुब खेज बात थी। और सहाबा ये बात जानते थे कि जमाने जाहिलियत में ऐसा होता था कि भाई अगर मेरा है वो जालिम भी होगा तो मैं उसके साथ, मजलूम भी होगा तो उसके साथ हूं। तो सहाबा ने अल्लाह के नबी से पूछ लिया, अल्लाह के नबी अंसुर हो मजलूमा, समझ में आता है वो मजलूम होगा तो मैं साथ खड़ा रहूंगा, मदद करूंगा, लेकिन अगर जालिम होगा तो मैं उसका साथ कैसे दूं, जालिम होगा तो मैं साथ कैसे दूं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, करना उर्म नगर, अपने उस भाई का जालिम भाई की मदद का तरीका यह है कि उसे जुल्म करने से रोको, उसे जुल्म करने से रोको, यह उस भाई की मदद है। भाइयों, इस्लामी शरीयत की सुसूल की रोशनी में आप और मैं ये बात याद रखें, कई मरतबा केस होता है झूठ बोलकर केस होता है। आप जानते हैं कई हमारे अपने उलमा में सभी माजी करीब में आप जानते हैं 3 उलमा को उठाकर ले जाया गया। हमारा उसूल बहुत साफ, अगर उन्होंने कोई गलती की है हम गलती में किसी के साथ नहीं, हम गलती में किसी के साथ नहीं, वाकई उन्होंने कोई गलती की है कानून के हिसाब से जो सजा बनती है वो मिले, हम किसी की गलत चीज में टाइम नहीं करते। लेकिन अगर ऐसा नहीं है, ये खामखा की बात है, तो फिर सीना ठोंक कर उनके साथ खड़े होना ये ईमान की अलामत है, ये मेरे और आपके ईमान का तकाजा है कि हम खड़े रहेंगे अपने मुसलमान भाई के साथ। ऐसा कभी नहीं होगा कि हमारा भाई बेयारों मददगार नजर आए, किसी को तरने वाला लगे, कोई निकल जाने की बात करे, ये नहीं हो सकता। ये इस्लामी शरीयत की तालीम है जो हम और आपको याद रखनी चाहिए। भाइयों, मैं आपको ये बात याद दिलाऊं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीम दी है याद रखो, ये फितनों के जमाने जब दीन और ईमान के लिए फितने हर हर मौके पे ये फिक्र लगी रहती है कहीं दीन और ईमान छूट ना जाए, छीन ना जाए, ऐसी सूरत में दीन और ईमान बचाने का एक बहुत बड़ा रास्ता ये है कि हम और आप इस तालीम पर अमल करें कि लोगों के साथ वही सुलूक करें जो सुलूक हम अपने लिए पसंद करते हैं। आज अगर मैं अपने आप को किसी जगह पर रखता हूं जो मैं अपने लिए पसंद करता हूं वही मैं दूसरे के लिए पसंद करूं। आपको पता है हजरत अब्दुल्लाह इब्न आमिर इब्न आस रज़ियल्लाहु तआला सर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी, सही मुस्लिम की रिवायत है, काबतुल्लाह के शहर में बैठे हुए हदीस सुना रहे थे। हजरत अब्दुर्रहमान इब्न अब्दुल रब्बिल काबा रिवायत करते हैं कि मैं गया देखा अब्दुल्लाह इब्न आमिर हदीस सुना रहे हैं। हदीस क्या सुना रहे हैं? कहा एक मरतबा हम अल्लाह के नबी के साथ सफर में निकले हुए थे, हम अल्लाह के नबी के साथ एक मरतबा सफर में निकले हुए थे, हम एक जगह पड़ाव डाले, हम में से कोई आदमी खीमा दुरुस्त कर रहा था, कोई आदमी अपने जानवरों को चारा डालने में लगा हुआ था, अपने अपने कामों में सब लगे थे कि अल्लाह के नबी ने तमाम सहाबा को इकट्ठा कर लेने का हुक्म दिया। तमाम जो इकट्ठा हो गए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो
اللہ تعالیٰ نے میری امت کے ابتدائی لوگوں کو عافیت پہ رکھا ہے. میری امت کا جو ابتدائی دور ہوگا ابتدائی دور کے لوگ عافیت میں رہیں گے, لیکن امت کا جب بعد کا دور آئے گا آخری دور آئے گا تو پھر امت کے سامنے فتنے ہی فتنے آئیں گے, فتنے ہی فتنے ان کے سب پہ برسیں گے. خوب فتنوں کا دورہ ہوگا, فتنوں کا چلن ہوگا. اور فتنے کیا؟ وہ جو آپ کا دین و ایمان چھین لے, وہ جو آپ کا مال چھین لے, وہ جو آپ کی زندگی کا سکون چھین لے, وہ جو آپ کو ہمیشہ آزمائش میں مبتلا رکھے, جو آپ کے دین و ایمان کے لیے خطرہ بن جائے, ایسے فتنوں کا دور ہوگا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فتنے ایسے آئیں گے کہ ایک ایمان والا جب فتنے کو دیکھے گا ڈرے گا کہ کہیں یہ فتنہ میرا ایمان نہ لے جائے, کہیں یہ فتنہ میرا ایمان نہ چھین لے. وہ چلا جائے گا تو دوسرا فتنہ آئے گا, وہ پہلے سے زیادہ بڑا فتنہ ہوگا. یورپ کی تو بابو ہا بابا, ہر بعد میں آنے والا فتنہ پہلے والے فتنے کے مقابلے میں بڑا ہوگا. ہر فتنے کو دیکھ کر مومن ایمان والا ڈرے گا کہیں میرے ایمان کی دولت نہ چھین جائے, ایسے خوف کی حالت میں یہ کہتا پھرے گا حاضی ہی بولی کبھی یہ فتنہ مجھے برباد کر دے گا, یہ فتنہ مجھے برباد کر دے گا. ایسے زمانے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ایسے زمانے میں فمن احب ان یحزح عن النار ویدخل الجنہ, ایسے زمانے میں اپنے دین و ایمان کی حفاظت اگر کوئی کرنا چاہتا ہے اور چاہتا ہے کہ جہنم سے بچا لیا جائے جنت میں اسے داخل کر دیا جائے تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ دو اہم باتیں اللہ کے نبی نے کہی. ایک بات تو کہی کہ اسے آخرت پہ مضبوط ایمان رکھنا چاہیے, شاید کتنی ہی فتنے آ جائیں اسے یقین ہو کہ آخرت میں میرا سامنا اللہ کے پاس ہونے والا ہے اور آخرت میری ہی ہونے والی ہے. چاہے دنیا میری جتنی لوٹ لی جائے, دنیا میری جتنی چاہے برباد کر دی جائے, دنیا والے مال لے سکتے ہیں, جان لے سکتے ہیں, میرا ساز و سامان لے سکتے ہیں, میری زندگی کا چین و سکون لے سکتے ہیں, لیکن میرا یقین یہ ہے کہ یہ دنیا برباد کر سکتے ہیں لیکن میری آخرت کو برباد نہیں کر سکتے. میری آخرت کا یقین مجھے ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس میں کامیاب ہوں گا. یہ آدمی کے دین و ایمان کو سہارا دینے والی پہلی بات ہوگی. فتنوں کے ایسے دور میں, شدید قسم کے فتنوں کے دور میں یہ پہلی چیز ہوگی جس سے دین و ایمان کو طاقت, جس سے آدمی کو طاقت ملے گی. اور دوسری تعلیم اللہ کے نبی نے کہا وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَنْ يُؤْتَى إِلَيْهِ, ایسے فتنوں کے دور میں اپنے ایمان کا معاملہ اپنے ایمان کو بچانا چاہتا ہے تو آدمی کو زندگی میں یہ اصول رکھنا چاہیے جو سلوک مجھے سامنے والوں سے مطلوب ہے وہی سلوک میں سامنے والوں کے ساتھ کروں, جیسا مجھے اپنے ساتھ سلوک پسند ہے ویسا ہی سلوک سامنے والوں کے ساتھ میں کروں گا. آج میں اگر کسی بھی طرح سے اپنے حق میں سوچتا ہوں بھلا وہی میں اپنے سامنے والے کے بارے میں سوچوں گا, اور جو سلوک میں اپنے لیے پسند کروں گا وہی سامنے والے کے ساتھ سلوک کروں گا. یہ اگر ہوگا دین و ایمان کی حفاظت ہوگی, یہ اگر ہوگا فتنوں کے نقصان سے بچا لیے جائیں گے, یہ اگر ہوگا میرے اور آپ کے ایمان کو اللہ تعالیٰ سہارا دے دے گا, یہ اگر ہوگا اس کی بدولت اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کی حفاظت کر لے گا. اور اگر یہ نہیں ہوگا اب اسلامی اخوت کو بھول جائیں گے, اسلامی بھائی چارے کو بھول جائیں گے. ہر آدمی اپنی دنیا میں مست ہے مگن ہے, ہر آدمی کی اپنی سوچ ہے اپنے منصوبے ہیں, ہر آدمی کی اپنی زندگی کے اپنے مقاصد ہیں, ہر کوئی اپنی راہ پہ لگا ہوا ہے. اپنے بھائی کو بھائی سمجھنے کے لیے فرصت نہیں, اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے جذبہ نہیں ہے, اس کی فکر مندی دل کے اندر نہیں ہے, تو پھر بھائیوں بڑی نعمت ہم نے ضائع کر دی. ایک ایسی نعمت جس کا مقصد دنیا میں بھی بھگتنا پڑے گا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے پاس ہم اور آپ محروم بن کر جائیں گے. اس لیے بھائیوں اسلامی شریعت کی اس تعلیم کو یاد رکھو کہ المسلم اخو المسلم, مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. انما المؤمنون اخوة, مومن ایک دوسرے کے بھائی ہیں, آپس میں بھائی بن کر زندگی گزارنے کی کوشش کریں. اور اس کے لیے ہم اور آپ کو اپنے نفس کی تربیت کرنی پڑے گی. ایسا نہیں ہوتا, دیکھو ہم میں سے ہر ایک آدمی کے نفس کے اندر الگ الگ قسم کے جذبات ہیں, ہمیں اپنے آپ کی تربیت کرنی پڑے گی, ہمیں سدھارنا پڑے گا. اور آج ایک بات میں آپ کو بتاؤں, ہمیں سے ہر آدمی چاہتا ہے کہ سامنے والا مجھے اپنا بھائی سمجھے. میں چاہتا ہوں کہ مجھے سامنے والا اپنا بھائی سمجھ کر معاملہ کرے, لیکن جو کرنے کا اصل کام ہے وہ یہ کہ میں سامنے والے کو بھائی سمجھنا شروع کروں. میں اگر سامنے والے کو بھائی سمجھنا شروع کروں گا چراغ آج ہی سے جلے گی, اجالا آج ہی سے ہوگا. اور اگر الٹا معاملہ ہوگا کہ سامنے والا مجھے بھائی سمجھے اسی فکر میں جیتا جاؤں گا, تو پھر یہ اندھیرا باقی رہے گا اور ہم اور آپ پریشان رہیں گے. بھائیوں آج آپ کی اس خطبہ جمعہ میں
مجھے آپ کو یہ بات یاد دلانی ہے کہ یہ معاملہ اکا دکا حادثوں کی شکل میں شروع ہوا, یہ معاملہ اکا دکا واقعات کی شکل میں ہوا ہے. پہلے بام لنچنگ کی شکل میں ہوتا تھا, پھر مقدمہ بازیوں کی شکل میں ہوا, پھر لوگوں کو خوف زدہ کرنے کی شکل میں طرح طرح سے ہو رہا ہے. لیکن یہاں ہماری اور آپ کی سمجھداری دیکھنی ہے کہ ہم اپنے آپ کو ایک دوسرے کا بھائی سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے ہیں. یاد رکھو بھائیو, انصار اور مہاجرین جیسا لقب قرآن کا لقب ہے, اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا لقب ہے, لیکن اس کی بنیاد پر بھی اگر ہم گروہ بندی میں مبتلا ہوئے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے جاہلیت کہا, تو پھر ہماری اور آپ کی دنیا کی کوئی بھی نسبت, کوئی بھی حوالہ اگر ہمیں آپس میں باندھتا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اور آپ بھی زمانے جاہلیت کی روش پر چلنے والے بن جائیں گے. اس لیے بھائی ان باتوں سے پرہیز کر کے محبت کرنا سیکھو, بھائی کو بھائی کہنا سمجھنا سیکھو, ایک دوسرے کو اپنا مسلمان بھائی کی حیثیت سے قبول کرنا سیکھو اور اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی کوشش کرو. دل میں ارادہ ہوتا ہے, عزم ہوتا ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد بھی ساتھ شامل حال ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف لفظوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ہمیں سکھایا, استعین باللہ ولا تعجز, اللہ سے مدد طلب کر آغاز کرو تو کام ہوگا, ولا تعجز, ناممکن سمجھ کر بیٹھے رہو گے تو کبھی خیر کی ابتدا نہیں ہوگی. ہم اور آپ کو اس کی فکر کرنے کی ضرورت ہے. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے آپ تمام حضرات کے سامنے, آپ تمام خواتین کے سامنے اللہ تعالیٰ کے سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی اسلامی اخوت کی جو نعمت ہے اس کو سمجھنے کی ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. اسلام کی خاطر, اللہ کی خاطر, دین کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے والا ہم اور آپ کو بنائے اور ہمیں ایک دوسرے کا معاون, مددگار, ساتھی بننے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں ایک دوسرے کی مشکلات میں ان کو ساتھ دے کر ان کی مشکلات کو آسان کرنے یا حل کرنے والا مسلمان بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.